बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, अगर आप सेहतमंद हैं तो आप अल्लाह का सौ बार शुक्र अदा करें, क्योंकि सेहत खुदा न खास्ता ख़राब हो जाए तो फिर इसकी अहमियत का अंदाज़ा होता है। और बिलखसूस अगर आपके पास वसाइल कम है, आप गरीब हैं, तो फिर तो सूरत हाल बहुत ही गंभीर हो जाती है। दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक हों या तरक्की पजीर मुल्क, सब जगह पर कोशिश की जाती है कि सेहत की सहूलियात वो फराहम की जाए, लेकिन लामहला हमारे जैसे जिस तरह पाकिस्तान मुल्क है तो जो सेहत की सहूलियात हैं वो इस तरह तो दस्तयाब नहीं। बिलखसूस अगर हम पब्लिक सेक्टर की बात करें तो दबाव ज़्यादा है, बोझ ज़्यादा है, वसाइल कम है, जिसकी वजह से जो आम लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, नादार लोग हैं, कम वसाइल वाले लोग हैं, उनके लिए मसाइल रहते हैं। इसी चीज़ को लेकर मुख्तलिफ शहरों में पेशेंट वेलफेयर सोसाइटीज़ कायम हैं और बड़ी मुतरक और फ़ाल किरदार अदा कर रही हैं। चकवाल भी अब उन ज़िला में शामिल है जहां गरीब मरीज़ों की तादाद बहुत ज़्यादा है। वसाइल अगर हम डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर हॉस्पिटल चकवाल का जिक्र करें तो आपके सामने एक दबाव है, पूरे डिस्ट्रिक्ट से मरीज़ यहाँ आते हैं, लेकिन शायद अद्वियात हों या दीगर और वसाइल हैं, उसकी कमी है। तो इस कमी को दूर करने के लिए जो पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी है उसकी तंजीमें नौ की गई है। आज इस हवाले से डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर हॉस्पिटल चकवाल में एक मुशावरती इजलास वो हुआ और इस इजलास में फ़ैसला किया गया कि जैसे और शहरों में पेशेंट वेलफेयर सोसाइटीज़ कायम है, बड़ा फ़ाल किरदार अदा कर रही हैं, आम लोगों को, गरीब मरीज़ों को उससे बड़ा फ़ायदा हासिल हो रहा है, तो चकवाल में तो इसकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। तो इस मौके पर तंजीमें नौ, जिस तरह मैं कह रहा हूँ कि वो कर दी गई है और इसके जो सदर वो मुंतखब किए गए हैं वो मारूफ समाजी शख्सियत गुफरान उमर कहूट है। नामी काफ़ी है, काफ़ी अरसे से ये वेलफेयर का काम कर रहे हैं। इंसानी जो दुखी इंसानियत है उसकी खिदमत के लिए हमेशा हरावल दस्ते में हमें नज़र आते हैं। तो अब इन्होंने इसकी भी सदारत कबूल की है, तो उम्मीद है कि यहाँ पर भी वो फ़ाल किरदार जो कि वो दीगर और शोबों में या दीगर और जगहों पर हमें उनका नज़र आ रहा है, तो यहाँ पर भी वो नज़र आएगा। जनरल सेक्रेटरी के लिए द न्यू वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है, उसके रूए रवां हैं अली अहमद, उनका इंतखाब किया गया। मुतरक हैं और मुख्तलिफ NGOs के साथ काम करने का वसी तजर्बा भी रखते हैं। दीगर और ओहदेदार जिसमें ख़ास तौर पर मैं नायब सदूर का ज़िक्र करूँगा और इनमें हैं जी प्रोफेसर जमील मलिक साहब, माहिर तालीम है। इसके अलावा अकील अहमद जिनका ताल्लुक रहनुमा NGO से है। रहनुमा NGO मुख्तलिफ यहाँ हॉस्पिटल चला रही है, वसी पैमाने पर इंसानी खिदमत का काम कर रही है, तो उनको भी नायब सदर वो मुंतखब किया गया। और इसके साथ साथ डॉक्टर नहीद नईम और डॉक्टर फ़ायज़ा बतूल, इनको भी नायब सदर बनाया गया। दीगर और नायब सदूर में फ़ारीना अम्बरीन, नबीरा नूर और काजी गुलाम अब्बास के साथ साथ अमजद अली वो शामिल हैं। ये तो ओहदेदार हैं और इसके अलावा दीगर और ओहदों पर भी लोगों को मुकर्रर किया गया, जिसमें सबसे अहम चीज़ तो फाइनेंस है, यानी जहाँ फ़ंड्स होते हैं। इसके लिए शानी मलक का इंतखाब किया गया है। हम आवाम के प्लेटफार्म से काफ़ी मुतरक हमें नज़र आते हैं। इसके अलावा जी बशारत अहमद है, मुख्तलिफ NGOs के साथ काम करने का वसी तजर्बा रखते हैं। लीगल एडवाइज़र के लिए मारूफ कानूनदान अतीकुर रसूल एडवोकेट का इंतखाब किया गया, जबकि मीडिया कोऑर्डिनेटर के लिए नौजवान सहाफ़ी हैदर अली का इंतखाब किया गया है। तंजीम के अहदेदार जैसा आपके सामने है और इसमें ख़ास तौर पर मैंने जिक्र किया काजी गुलाम अब्बास का, जो कि बिन कुतुब फाउंडेशन जो कि ज़िला भर में तिब्बी सहूलियात की फराहमी में बड़ा अहम किरदार अदा कर रही है, उसके ये डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर भी इनको मुकर्रर किया गया है। वहाँ पर भी ये कार खैर सर अंजाम दे रहे हैं। माजी में भी ये काफ़ी कुछ ऐसा कर चुके हैं कि जिनको सुनकर देखकर फ़ख्र होता है। तो उम्मीद है कि ये जो पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी है इसके प्लेटफार्म से भी ये अपनी माजी की कारकर्दगी को दोहराएंगे और जिस तरह और लोग भी इसका हिस्सा हैं, तो तमाम लोगों ने अगर अपनी साबका कारकर्दगी को ही बरकरार रखा
تو انشاءاللہ بڑی تیزی کے ساتھ یہ پلیٹ فارم عوام کا اعتماد حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ دیگر اور لوگ بھی اس اجلاس میں موجود تھے، اس کا حصہ تھے، اور یہاں پر جو سب سے اہم گفتگو ہوئی کہ کس طرح محدود وسائل میں رہتے ہوئے ہم غریب جو نادار مریض ہیں ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سچا جذبہ ہے، اور جذبے اگر سچے ہوں، آپ کی نیت ٹھیک ہو، تو پھر وسائل کم یا زیادہ معنی نہیں رکھتے۔ اگر آپ نیک نیتی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، لوگوں کو آپ کا کام نظر آ رہا ہے، تو پھر نہ جانے کہاں کہاں سے وہ مدد آ جاتی ہے، کہاں کہاں سے لوگ وہ اس قافلے میں شامل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ پیشنٹ ویلفیئر جو سوسائٹی ہے، اس میں سرکار بھی اپنا حصہ ضرور ڈالتی ہے، لیکن سرکار پر تو صرف آپ تکیہ نہیں کر سکتے۔ جب تک مخیر حضرات سامنے نہیں آئیں گے، جب تک مخیر حضرات اس اہم پلیٹ فارم کو جوائن نہیں کریں گے، اس وقت تک یہ خواب پورا ہونے والا نہیں ہے۔ ہم گھر پہ بیٹھ کر دکھ کا بھی اظہار کرتے ہیں، شور بھی مچاتے ہیں، تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن جب کام کرنے کی باری آتی ہے تو شاید اس طرح اس تگ و دو نہیں کرتے، یا اس چستی کے ساتھ آگے نہیں بڑھتے جس کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن ضلع چکوال ان خوش قسمت علاقوں میں شامل ہے کہ جہاں کا مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس، وہ دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے ہمیشہ پیش رہتا ہے، اور اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اپنے محدود وسائل سے بھی ایک حصہ ضرور وہ اپنے ان بھائیوں کو وقف کرے کہ جن کے وسائل کم ہیں۔ اسی طرح یہاں پر جو میل آنر ہیں، جو بڑے کاروبار کو سنبھالے ہوئے ہیں، وہ بھی اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالتے رہتے ہیں۔ تو اب ایک اہم پلیٹ فارم، ایک مضبوط پلیٹ فارم وہ سامنے آ چکا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے ذریعے آپ اپنے جو کوئی بھی عطیات ہیں، کوئی بھی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں، تو یہ پلیٹ فارم حاضر ہے، اور اس کے جو عہدیدار ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہیں، جانی پہچانی یہ شخصیات ہیں، اور ان کا جو دامن ہے وہ ہر طرح کی اس معاملے سے صاف ہے کہ جو عمومی طور پر آج کل ہمیں مختلف پلیٹ فارم پر نظر بھی آتا ہے کہ لوگ پیسہ اکٹھا کر لیتے ہیں، لیکن وہ پھر کہاں خرچ کرتے ہیں، کہاں جاتا ہے، اس کا کوئی عطا پتہ نہیں ہوتا۔ لیکن پیشنٹ جو ویلفیئر سوسائٹی ہے اور اس کے جو عہدیدار ہیں، اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ مستند لوگ ہیں کہ ان پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ اب کام کے ذریعے وہ ظاہر ہے معاملات آگے بڑھیں گے، اور آنے والے دنوں میں کام ہوتا بھی نظر آئے گا۔ اس میں سب سے اہم بات ہی یہ ہوتی ہے کہ جو ڈونرز ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کا اطمینان ہو۔ تو اس سلسلے میں یہ جو پلیٹ فارم ہے، یہ جو اس کے عہدیدار ہیں، ان کی تو کھلی آفر ہے کہ آپ کا جس طرح اطمینان ہوگا، جس طرح ڈونیشن کے حوالے سے آپ مطمئن ہوتے ہیں، بس وہی طریقہ اختیار کیا جائے گا۔ صرف کام ایک ہی ہے، فیصلہ ایک ہی ہے، اور کہم وہی جس طرح میں گزارش کر رہا ہوں کہ چاہے ڈونرز ہے، چاہے پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی ہے، یہ دونوں لوگ یہی چاہتے ہیں کہ دکھی انسانیت کی خدمت ہو۔ طریقہ کار مختلف ہو سکتا ہے، لیکن نیت ایک ہی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ راستے بھی ایک ہی ہیں۔ تو اس سلسلے میں انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم اس سوسائٹی کے حوالے سے مزید بھی تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کیا ہو رہا ہے، کیا کیا جا رہا ہے، اور کیا کیا جائے گا، کیونکہ آج پہلا اجلاس تھا، مشاورتی اجلاس تھا، ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے، ابھی بہت سے گول سیٹ کرنا باقی ہے۔ تو آنے والے دنوں میں ذرا پکچر اور کلیئر ہوگی، ذرا سکرین صاف ہوگی، تو پتہ چلے گا آپ کو بھی، مجھے بھی، ہم سب کو، ضلع چکوال کے تمام باسیوں کو، کہ پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی کیا کرنے جا رہی ہے۔ لیکن ساؤنڈ از گڈ، اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اچھی خبر ہے، کیونکہ ڈی ایچ کیو کو لے کر، مسائل کو لے کر ہم ہمیشہ خبریں بھی لگاتے ہیں، خبریں چھاپتے بھی ہیں، خبریں دی بھی جاتی ہیں، لیکن اس کے حل کے لیے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، اس میں شاید اتنی جستجو ہم نہیں کرتے۔ لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ مسائل کو صرف ڈسکس نہ کیا جائے، اس کو ہائی لائٹ نہ کیا جائے، بلکہ اس کے حل کی طرف بھی معاملات کو بڑھایا جائے۔ اور اگر ہم ڈی ایچ کیو کی بات کریں، صحت کے مسائل کی بات کریں، تو پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی کی تنظیم نو ہوا کا ایک تازہ جھونکا ہے۔